अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, इमरान खान का रास्ता साफ हो रहा है, तब्दीली की हवाएं चल रही हैं और शहर इक़्तिदार के अंदर कुछ नई खबरें तहरीक इंसाफ के मुस्तकबिल के हवाले से हैं। और एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है कि आप तहरीक इंसाफ को जो लोग माइनस करने का ख्वाब देख रहे थे, उनको बहुत बड़ा धचका लगा है। इसकी तफसील क्या है, एक्सक्लूसिव डिटेल्स आपके सामने रखेंगे। पहले जरा बात कर लेते हैं, कल एक केस आया इमरान खान साहब के खिलाफ। आपको पता है कि इद्दत के दौरान निकाह का जो मामला था, और उसके ऊपर उससे पहले वो मामला नाकाबिले समाअत करार दे दिया गया था, लेकिन कल दोबारा वो केस काबिले समाअत करार दे दिया है। उसका तफसीली फैसला है। वो तफसीली फैसले के अंदर क्या लिखा हुआ है वो आपको बताते हैं, लेकिन उससे पहले आपको बताते हैं कि जनरल फैज हमीद साहब के घर जो है वो चोर घुस गए और एक FIR आई है ग्रुप्स के अंदर, और इसमें बताया जा रहा है कि साबिक जो ISI के चीफ फैज हमीद साहब, या उनके जो भाई हैं नजफ हमीद, जो पटवारी से फिर एकदम तहसीलदार हो गए थे, उनके घर में जी कोई 1 करोड़ और 7 लाख रुपए थे, और आईफोन भी थे। आईफोन 13 था, वो भी चोरी करके ले गए चोर। उन्होंने इल्जाम लगा दिया अपने जो है वो घर को चराग लग गई, घर को आग लग गई, सॉरी, घर के चराग से। तो वो उन्होंने अपने घर के मुलाजमों के ऊपर जो है वो एक FIR लॉन्च कर दी, और इसके मुताबिक वो ये बता रहे हैं कि मैं इलाज की गरज से लाहौर गया था, और लाहौर से जब मैं वापस आया तो 2 मुलाजम होते थे, और उन्होंने खुद बुर्द कर दिए सेफ जो था मेरा। मैंने उसको जब खोला तो उसके अंदर 7 करोड़ रुपए, 1 करोड़ सॉरी 7 लाख मैंने गिन के रखे हुए थे, वो भी नहीं मिले, और आईफोन भी मेरा लेकर चले गए। और वो कौन है जी? वो उनके मुलाजम है। अब बात करते हैं, जरा चोर पकड़ने चाहिए, वैसे ये चोरों को पकड़ा जाना चाहिए, और किसने इतनी जुर्रत की कि वो नजफ साहब के घर जो है वो नकब लगाए और अंदर घुस जाए। खान साहब को उनका पीछा नहीं छोड़ा जा रहा। बात वाज़ेह है कि जब आपका दुश्मन बुज़दिल हो, कम ज़र्फ हो, और फिर वो आपके घर के ऊपर उतरता है, फिर वो आपकी औरतों के ऊपर हमला करता है। और ये हमने पढ़ा था हिस्ट्री के अंदर इब्ने खुल्दून से, बल्कि होमोराबी तारीख का सबसे पहला जो कानूनदान गुजरा है, बहुत पहले, बरसों पहले, जिसने कहा इंसानियत को आइन और मंशूर दिया है, जिसने कानून की बुनियाद जिसने रखी, उसका नाम होमोराबी है। उसके फलसफे में भी औरतों के ऊपर हमला नहीं होता, दरख्तों के ऊपर हमला नहीं होता, औरतों के ऊपर हमला नहीं होता। यहाँ क्या लिखा हुआ है? यहाँ है जी कि इद्दत के दौरान इमरान खान साहब ने बुशरा बीबी से निकाह कर लिया था। अच्छा, ये पहले एक मामला हुआ, आपको पता है कि बड़ा जर्क बरक एक बड़ी प्रोटोकॉल के अंदर गाड़ियां आई, और उसमें जो ओन चौधरी साहब थे उन्होंने गवाही देनी थी। मुफ्ती जिसने निकाह पढ़ाया था उसको सऊदी अरब से बुला लिया, गवाही देनी है। जज ने केस उठा के फेंक दिया, फिर दोबारा दरखास्त दायर की गई, और अब उसका कल उसके ऊपर फैसला महफूज हुआ। और फैसला क्या है जी? अदालत ने इद्दत के दौरान निकाह का केस काबिले समाअत होने का तफसीली फैसला जारी किया है। और सेशन अदालत ने चेयरमैन PTI इमरान खान और बुशरा बीबी के खिलाफ इद्दत के दौरान निकाह के इल्जाम के केस में सिविल जज के फैसले को कलअदम करार देने का जो फैसला वो ये है कि अदालत की जानिब से इस फैसले में बताया गया है, दरखास्त गुजार की अपील मंजूर करते हुए सिविल जज का 13 मई का फैसला कलअदम करार दिया जाता है, और मामला जुडिशियल मजिस्ट्रेट बनी गाला को वापस भिजवाया जाता है। फैसले में कहा गया कि दरखास्त गुजार के मुताबिक दायरा इख्तियार इस्लामाबाद की अदालत का बनता है। दरखास्त गुजार के मुताबिक सिविल जज ने फैसला देते हुए कानूनी नुकात को मद्देनजर नहीं रखा। चेयरमैन तहरीक इंसाफ और बुशरा बीबी के खिलाफ सिविल जज की अदालत में प्राइवेट शिकायत दायर हुई। दरखास्त गुजार मोहम्मद हनीफ ने सिविल जज के फैसले के खिलाफ अपील की, और अदालती फैसले में मजीद कहा गया कि निकाह की तकरीब लाहौर में होने के बायस सिविल जज ने दरखास्त नाकाबिले समाअत करार दी थी। सिविल जज के फैसले के मुताबिक दायरा इख्तियार इस्लामाबाद की अदालत का नहीं बनता। दरखास्त गुजार के मुताबिक निकाह के बाद चेयरमैन PTI और बुशरा बीबी बनी गाला में रिहाइश पजीर रहे, और दरखास्त गुजार के मुताबिक वाकया हुआ और इसके असरात आए और दोनों जगहों पर केस काबिले कबूल है। और अदालती फैसले के मुताबिक प्रोसिक्यूटर राना हसन अब्बास ने दरखास्त की मुखालफत की और सिविल जज के फैसले को दुरुस्त करार दिया, लिहाजा मामला जुडिशियल मजिस्ट्रेट को वापस भिजवाया जाता है, और जुडिशियल मजिस्ट्रेट कानूनी नुकात को नजर रखते हुए दरखास्त पर जो है वो फैसला करें। और इससे पहले जो सेशन कोर्ट का फैसला था, सेशन कोर्ट में ने इस फैसले को मुस्तरद किया था, इस दरखास्त को ही नाकाबिले समाअत करार दिया था। और उसके बाद आपको पता है कि जो मुफ्ती सईद थे वो उन्होंने आकर एक बयान दिया था, और उन्होंने जिन्होंने ये जो निकाह बुनियादी तौर पे पढ़ाया था, तो उन्होंने ये कहा था जी कि ये जो है वो शरई अहकामात पूरे करवाए, और निकाह जो है वो हमने दोबारा करवाया। बहरहाल ये चीजें क्या है नाजरीन, ये वो चीजें आप इस चीज को समझें, ये वो बुनियादी चीजें जो हमारी इथिक्स इन चीजों की इजाजत नहीं देती। लेकिन जाहिर है इमरान खान को जो गिराना है, उसको नफसियाती तौर पे टॉर्चर करना है, उसको परेशान करना है, उसकी इज्जत को उछालना है। और ये आप याद रखें कि इमरान खान के साथ ही पहली दफा नहीं हुआ, उनकी पहली शादी हुई और उनकी बीवी को जो
ٹائلیں ہوتی ہیں نا، ٹائلیں وہ باہر بھجوا رہی تھی پاکستان سے خرید کے، اس کے اوپر کیس بنایا تھا جمائمہ کے اوپر، اور وہ آج تک کھڑی ہے. وہ پاکستان کی پازیٹیو پاکستان کی ایک جنگ جو ہے وہ لڑتی ہے. اور اس کے بعد جو دوسری تھی وہ تو خود ہی ایک کمال شخصیت کی حامل تھی. اور اس کے بعد یہ بیچاری، ان کا تو کوئی ہے ہی نہیں ہے، یہ نقاب میں ہوتی ہیں اور ان کو بھی جو ہے وہ رگڑا لگ رہا ہے. اور یہ وجہ یہ ہے کہ صرف عمران خان کے ساتھ عوام کیوں کھڑی ہے. اور اب بڑی خبر یہ ہے ناظرین کہ آپ اس وقت تک جو اسکرپٹ جو ہمیں بتایا جا رہا ہے، جو چل رہا ہے، اور جو فیصل واڈا بھی آ کر یہ بیان کر رہے ہیں، فضیلت اور وظائف بیان کر رہے ہیں. کبھی وہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ 45 لوگ ہوں گے جو آزاد امیدوار ہوں گے، ان کا وزیر اعظم بنے گا اور وہی فیصلہ کن ہوں گے. اور اب وہ کل وہ بتا رہے تھے کہ نہیں، وہ جو باقی آزاد امیدوار ہوں گے وہ انجن چلائیں گے اور وزیر اعظم نواز شریف بنیں گے. نواز شریف کو پاکستان لانے میں بڑی مشکلات کا سامنا ہے. اسٹیبلشمنٹ یہ بوجھ کبھی بھی نہیں اٹھا سکتی، اور نہ کبھی. حدیث یہ ہے کہ عموماً ایک سوراخ سے 2 دفعہ نہیں ڈھسا جاتا، 1 دفعہ ڈھسا جاتا ہے. اور اسٹیبلشمنٹ 3 دفعہ ڈھسی ہوئی ہے نواز شریف کی، تو وہ اس کو 4تھی دفعہ قبول نہیں کرے گی. یہ بات ذہن میں رکھ لیں. اور جو لوگ یہ خواب دیکھ رہے ہیں کہ نواز شریف آئے گا، میاں جدو آئے گا تو لگ پتہ جائے گا، وہ نہیں آئے گا. اور اتنا آسان نہیں ہے میاں کو لانا اور اس کی جو نااہلی ہے اس کو ختم کرنا. یہ بہت مشکل ہوگا اور یہ پاسبل نہیں ہے. اچھا، اب عمران خان کو چلے نائل کر دیں گے، یہ بات تقریباً سب لوگوں کو سمجھ آتی ہے. پتہ ہے کہ یار عمران خان کو گیم سے آؤٹ کرنا ہے. لیکن جو لوگ یہ سوچتے تھے کہ تحریک انصاف کو مائنس کرنا ہے، ان کو بہت بڑا دھچکا لگا ہے. اچھا، آپ یہ ویسے سوچیں ایک لمحے کے لیے کہ تحریک انصاف سپوز مائنس ہو گئی، آؤٹ ہو گئی، اس کا بیلٹ پیپر کے اوپر بلے کا نشان نہیں آیا، تو کیا ہوگا؟ اس کے بعد کا سینیریو بتائیں. ایک ملک کو چلانے کے لیے ایک حکومت چاہیے ہوتی ہے اور ایک اپوزیشن چاہیے ہوتی ہے. اسٹیبلشمنٹ تو اپنی جگہ پہ موجود ہے، لیکن کیا آپ یہ بات سمجھتے ہیں کہ یہ جتنے لوگ اس وقت حکومت کے اندر ہیں، ان میں سے کوئی ایک بھی یہ افورڈ کر سکتا ہے یہ اپوزیشن کے اندر بیٹھے؟ کبھی بھی نہیں کر سکتا. تو اسٹیبلشمنٹ کو ملک چلانے کے لیے ایک حکومت بھی چاہیے ہوتی ہے، ایک اپوزیشن بھی چاہیے ہوتی ہے، اور ایک پریشر گروپ بھی چاہیے ہوتا ہے. تو یہ نہیں ہو سکتا کہ اگر اس پورے ٹولے کو اکٹھا رکھنا ہے تو اس کے مد مقابل ایک قوت ہونی چاہیے جو اس کے اکٹھا رہنے کا جواز ہو. یہ اکٹھے ہی عمران خان کے بغض میں ہوئے تو یہ ہو نہیں سکتا کہ عمران خان کی پارٹی اگر ایلیمینیٹ ہو جاتی ہے، بیچ میں سے نکل جاتی ہے، تو یہ بیچارے کدھر جائیں گے؟ یہ تو آپس میں لڑ پڑیں گے، یہ تو سب کو ننگا کر دیں گے، اور یہ ایک نیا عذاب ہوگا اور یہ ایک نئی آزمائش آئے گی. تو لہٰذا یہ جو ایک خواب تھا یا یہ ایک مطالبہ تھا کہ عمران خان کو مائنس کریں، تحریک انصاف کو بھی مائنس کریں، تو اس کو بڑا دھچکا لگا ہے، اس کو مسترد کیا گیا ہے. اس کو کچھ پڑوسی ممالک کی طرف سے، اور اسٹیبلشمنٹ خود یہ چیز افورڈ نہیں کر سکتی کہ اتنا بڑا بلک، اتنا بڑا ووٹ جو ہے وہ مائنس ہو کر کدھر جائے گا. وہ ممکن ہے عارضی طور پہ یہ ارینجمنٹس کر دی جائیں کہ اسی ٹولے کو حکومت دے دی جائے، لیکن اس کے لیے آپ کے پاس اپوزیشن بھی ہونا ضروری ہے، اور اس کے لیے آپ کے پاس ایک تگڑی ایک پریشر گروپ بھی ہونا ضروری ہے. تو یہ نہیں ہو سکتا کہ تحریک انصاف کا بالکل صفایا کر دیا جائے اور اپوزیشن میں بیٹھنے کا کوئی ہو ہی نہ. اب آپ یہ سوچیں کہ یہ جو 14 ابھی تو 15 ہو گئی ہے، یہ جو 15 سیاسی جماعتیں ہیں یہ اپوزیشن میں بیٹھیں گی؟ ان میں سے کوئی ایک بھی بیٹھے گا؟ ایک چھوٹی سی اگزامپل دیتا ہوں آپ کو یاد ہے کہ جب MQM کو توڑا تھا کراچی کے اندر تو PSP بنی تھی، اور جب الیکشنز ہوئے تھے تو وہ پھٹ گئے تھے مصطفیٰ کمال ٹی وی کے اوپر آ کر کہ یار ہمارے ساتھ کمٹمنٹ تھی 7 سے 8 سیٹیں دینے کی، یہ کیا ہوا ہمارے ساتھ، یہ کیا کیا؟ بڑا شور ڈالا تھا انہوں نے. وہ آج بھی اس چیز کا گلہ کرتے ہیں کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی تھی. اور ان میں سے کوئی ایک بھی اس قابل ہے کہ وہ اپوزیشن میں بیٹھے؟ جو آئے صرف اقتدار کے معاہدے کے اوپر ہے. تو لہٰذا یہ ممکن نہیں ہے کہ سب کچھ سولولی ان کو دے دیا جائے اور اتنی آسانی سے ان کو دے دیا جائے، اور نواز شریف کی واپسی بھی کی جائے. اور کیا اس کا بوجھ نہیں آئے گا؟ کیا اس کا پریشر نہیں آئے گا؟ کیا اس کا رد عمل نہیں آئے گا؟ یہ پتہ نہیں کتنے مفلس الحال جو ٹی وی کے اوپر بیٹھ کر لوگ یہ کہہ رہے ہوتے ہیں اتنی آسانی سے تحریک انصاف مائنس ہو جائے گی. کیا کبھی آپ نے یہ سوچا کہ مائنس ہونے کے بعد کا سینیریو کیا ہے؟ مائنس ہونے کے بعد کی اسکیم کیا بنتی ہے، اور وہ اسکیم، اس اسکیم میں یہ کون کہاں فٹ بیٹھتا ہے؟ تو اتنا آسان نہیں ہے. عمران خان کو اتنا کوئی ترنے والا نہیں ہے، نہ تحریک انصاف ہے. تحریک انصاف مائنس نہیں ہوگی، یہ آج سے آپ اس کو لکھ کے رکھ لیں اپنے پاس. مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.